बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खान साहब खुद तो जेल में हैं। पार्टी जाहिर है उनकी या तो लोग गिरफ्तार हो रहे हैं या रोपोश हैं या फिर पार्टी को छोड़ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी जरूर होती है, कोई ना कोई ऐसी जरूर चीज होती है जो बहुत सारे लोगों की नींदें हराम कर देती हैं। मैंने आपको कल भी बताया था, कुछ मजीद खबरें भी हैं और तहरीक इंसाफ जरा आहिस्ता आहिस्ता ग्राउंड के अंदर भी आ रही है। एक खबर मैंने आपको दी थी कि 15 अक्टूबर को उन्होंने लाहौर में जलसे की इजाजत मांगी है, जो कि जाहिरन नजर नहीं आ रहा। जहां पे इमरान खान की सालगिरह का केक काटना भी एक जुर्म हो, तो वहां पे तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत कैसे दी जा सकती है, आप ये भी जानते हैं। लेकिन कल जो खैबर पख्तूनख्वा में जलसा हुआ और वो बहुत बड़ा नंबर था लोगों का, तो लगता यह है कि वो एक जलसे ने काम दिखा दिया है। और लगता यह है कि जिस तरह वो फैसला साज या इस मुल्क के अंदर जो भी करने वाले हैं वो अपनी तरफ से चीजें मैनेज करके या रिपोर्ट बना के सोते हैं कि हमने ये लोग भी मैनेज कर दिए हैं, हमने वो लोग भी मैनेज कर लिए हैं, तो उसके बाद लोग फिर कोई ऐसी चीज करते हैं जिससे उनको लगता है ये तो काम खराब हो गया। अब कल मर्दान के अंदर वो जो वर्कर्स कन्वेंशन था या गैदरिंग थी पीटीआई के लोगों की, वो एक बड़ा नंबर था। और मैंने आपको कल भी बताया था कि जब आपको ये पता हो कि आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, उसके बावजूद आप निकलें, तो फिर वो मैटर करता है। और कुछ ऐसी सूरत हाल का जब सामना हुआ तो उस जलसे ने काम कैसे दिखाया, उस जलसे ने काम इस तरह से दिखाया, जरा अंदाजा लगाइए। खबर ये है, कल मर्दान में पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में अमन कन्वेंशन मुनक्किद करने के जुर्म में सूबाई रहनुमा पीटीआई इफ्तिखार अली मेशवानी समेत जिलाई इंतजामिया की जानिब से सीनियर लीडरशिप और 86 जो कारकुनान हैं उनके खिलाफ बाकायदा तौर पे एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अब इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि अब इसको क्या आप कहेंगे। और पुलिस अपनी मुद्दत के अंदर ही ये जो मुकदमे हैं वो दर्ज करती हुई हमें दिखाई दे रही है। अगर आपने ये काम करना है और इसी तरह से चीजों को लेके चलना है, तो फिर आप इस मुल्क को वैसे ही बंद कर दें और आप अपनी मर्जी के। और मेरा ख्याल है अब जब आपने निगरान वैसे ही लगा लिए हैं, तो इस चक्कर में हम क्यों पड़ रहे हैं कि कोई इलेक्शंस नामी चीज होगी, हम क्यों पढ़ रहे हैं कि कोई कौमी असम्बली, कोई सूबाई असम्बलियां, कोई वजीर आला, कोई वजीर आज़म, उसकी जरूरत नहीं है। जब अब आपकी मर्जी का और आपका सेटअप ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो अब लोगों को कम से कम देखें, लोगों के अंदर गुस्सा है, उनमें परेशानी है, वो खा पी नहीं सकते, बिजली के बिल नहीं अदा कर सकते, तो वो क्या करते हैं फिर? वो आपको उनको भी अंदाजा है कि इमरान खान का नाम लेना आपको बहुत गुस्सा दिलाता है, तो वो इमरान खान का नाम लेते हैं। जिस तरह कल मैंने आपको अकबर बाजवा साहब वाले उस सर्वे की बात की कि सियालकोट के अंदर लोगों की जबान पे एक ही नाम है और वो इमरान खान है। मैं माइकल कुगलमैन की भी ट्वीट देख रहा था, अमरीकी हैं वो कह रहे थे कि मैं वापस आया हूं तो बहुत सारी बातें जो मुख्तलिफ पाकिस्तान की सियासत या इलेक्शन से मुताल्लिक है, लेकिन एक बात जरूर सुनने को मिली है और जिसका अंदाजा हुआ है कि जेल के बावजूद इमरान खान की मकबूलियत नहीं कम हुई, और जाहिर है होती भी नहीं है, बल्कि जेल से मकबूलियत आपकी बढ़ती है, लोगों को आपके साथ हमदर्दी होती है। इस वक्त पूरे सिस्टम की कोशिश ये है कि इमरान खान को सिस्टम से दूर करके, लोगों की नजरों से दूर करके, उनकी याददाश्त से दूर किया जाए। ऐसा हो नहीं पा रहा। उसकी वजह क्या? बिजली का बिल आता है, लोगों को इमरान खान याद आ जाता है कि यार उसके दौर में तो सब्सिडी मिलती थी, उसके दौर में तो ये होता था, उसके दौर में तो इतना बिल आता था, तो इन जालिमों ने हमारे साथ क्या कर दिया। अब एक जानिब देखिए ना कि जलसे होते हैं, लोग नहीं मिल रहे हैं, दूसरी तरफ लोग आते हैं तो उनके ऊपर जो है वो दफा 144 और पता नहीं कौन कौन से मुकदमा। ये अंदाजा करें कि इमरान खान की सालगिरह के मौके के ऊपर पुलिस दफा 144 याद करवा रही थी। कल इतवार है, कल मुस्लिम लीग नून ने एक और जलसा करना है, मैं आपको बताऊं तो उस जलसे के हवाले से तो कोई दफा 144 नहीं है। तो ये वो दोहरे मयार हैं जो लोगों को पता है, जो लोग जानते हैं, और इसी बुनियाद के ऊपर लोग जो है वो इमरान खान के साथ है। और याद रखिएगा, जबरदस्ती लोगों की हमदर्दी नहीं बदलवाई जा सकती, और ये लोग खुद तय करते हैं। जिस तरह अगर जबरदस्ती होता तो इस वक्त सबसे मकबूल रहनुमा तो शहबाज शरीफ होते, वो एस्टैब्लिशमेंट के सबसे ज्यादा करीब भी हैं, लेकिन ऐसा है नहीं है। शहबाज शरीफ को तो उनकी पार्टी, उनकी कारकर्दगी को या उस चीज को लेके ऑन करने को तैयार नहीं है। अब अगर आप इमरान खान को करने के लिए, मैं आपको एक और खबर दे देता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा।
کل سے شور مچوایا جا رہا ہے کہ جناب وہ نا عمران خان کے خلاف اب ایک ایسا بیان آنے والا ہے جس سے ان کی بنیادیں ہل کر رہ جائیں گی، جس میں جاوید چودھری نے بتایا، جس پہ فیصل واڈا جیسے، یہ سارے کون لوگ ہیں، یہ کہاں سے خبریں لے کے آتے ہیں، یہ آپ کو نہیں پتا یہ کس کی زبان بولتے ہیں؟ تو اب میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں جو سے شور مچا ہوا ہے۔ شور یہ ہے کہ جناب وہ جو خاور مانیکا کو گرفتار کیا گیا تھا، یہ صاحب وہ ہیں جن سے بشرا بی بی کی پہلی شادی تھی، تو پاک پتن والے، تو جناب ان کا کوئی بیان بشرا بی بی سے متعلق ہے۔ مجھے یہ بتائیے، جس قسم کے بیانات یا پریس کانفرنسز آپ پہلے عمران خان کے خلاف کر چکے ہیں یا کروا چکے ہیں، اگر ان سے فرق نہیں پڑا تو آپ کو لگتا ہے کہ خاور مانیکا کا کوئی بیان خاور مانیکا کا کوئی بیان آپ ٹی وی سکرینز کے اوپر چلا لیں گے، ٹرانسمیشنز کروائیں گے، تو اس کے بعد بات بن جائے گی؟ اور خاور مانیکا تو آپ کی حراست کے اندر ہے، تو اس کی کیا حیثیت رہ جائے گی اس بیان کی؟ تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں، ظاہر ہے کہ اس کو ملک سے باہر جاتے ہوئے گرفتار یا روکا گیا، تو اس کے بعد اینٹی کرپشن والوں نے چلے ان سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اچھا، فرق جن چیزوں سے پڑتا ہے اس طرف ہمارا دھیان نہیں ہے۔ میں ان کے پسندیدہ چینل جیو نیوز کی خبر دے دیتا ہوں۔ ملک میں مہنگائی میں اضافہ، مجموعی شرح 37% سے تجاوز کر گئی۔ ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ اب چیزیں بالکل آسان ہو گئی ہیں، ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ اب بالکل مسائل حل ہو گئے ہیں، تو اب دیکھیں ہوتا کیا۔ اگلی خبر سن لیجیے، آپ کو تسلی ہو جائے گی کہ لوگ کس طرف جا رہے ہیں۔ پشاور سے خبر ہے، جیو نیوز نے لکھا ہے جی، بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہریوں نے گریڈ اسٹیشن کے اوپر دھاوا بول دیا۔ اس کو دھاوا مت سمجھیے، اس کو آپ لوگوں کا وہ غصہ، وہ مایوسی کہ دیکھیں آپ بجلی کے بل جس طرح سے لوگوں کے سے لے رہے ہیں، جو قیمت وصول کی جا رہی ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے، لوگوں کی استطاعت سے باہر ہے، لوگوں کی بائنگ پاور ختم ہو چکی ہے، لوگوں کی آمدن نہیں بڑھ رہی، ان کے خرچے اتنے زیادہ ہیں کہ اب کوئی بھی شخص وہ کہیں سے بھی ہے، وہ کتنا کماتا ہے، آپ اس سے پوچھ لیجئے، اگر وہ اس کو فرق نہیں پڑتا تو شاید وہ بڑے ہی صاحب ثروت کوئی آدمی ہوگا، ورنہ جو عام آدمی ہے میرا خیال ہے وہ آپ کو بتائے گا کہ اس کی سچویشن کیا ہے، تو لوگ پھر اس کے اوپر غصہ تو کریں گے۔ اگر آپ کن چکروں میں پڑے ہوئے، خبر سنیے جو لنکا ڈھانے والی پنجاب حکومت کی بات ہے کہ جی 9 مئی کے جو واقعات ہیں، 31 مقدمات ہیں، ان کا جو ٹرائل ہے وہ جیل کے اندر ہوگا، اور جو پنجاب کی نگران حکومت ہے اس نے اس سلسلے میں باضابطہ منظوری بھی دے دی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ منظوری دے دیں، آپ جیلوں میں ٹرائل کریں، سزائیں دیں، لوگوں کو پھانسیوں پہ چڑھائیں، بالکل مناسب ہے، لیکن الیکشن کروا لیں اور لوگوں کو ان کی مرضی کا دیکھیں۔ جمہوریت کا اصول یہ ہوتا ہے کہ آپ الیکشنز میں جاتے ہیں اور الیکشنز میں لوگ اپنی مرضی سے اپنا حکمران منتخب کرتے ہیں، نہ کہ بتایا جاتا ہے کہ الیکشنز ہوگا اور فلاں شخص وزیر اعظم ہوگا۔ وہ کیسے ہوگا، کیوں ہوگا، وہ ڈیبیٹ نہیں ہے۔ پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہ پہلے سے ہی پتا چلتا ہے، اس بنیاد پہ نہیں کہ عوام کی رائے کی بنیاد کے اوپر، اس لیے کہ چند افراد اس ملک کے اندر فیصلہ کرتے ہیں کہ فلاں شخص وزیر اعظم ہوگا، پھر پورے کا پورا پہیا اس سلسلے میں گھومنا شروع کر دیتا ہے اور دوسروں کے مخالف گھومنا شروع کر دیتا ہے۔ پھر تھوڑے ہی عرصے کے بعد، یہ کوئی 3 سال کا ٹائم پیریڈ ہے، پھر لگتا ہے نہیں اس شخص کو ہٹایا جانا ہے، پھر اس کو ہٹایا جاتا ہے، پھر ایک نیا پہیا جو ہے گھمایا جاتا ہے۔ تو چلیں یہ آپ کرتے رہیں، یہ کرنے سے پاکستان کو کوئی فائدہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، جس نہج کے اوپر آپ کے سامنے۔ ایک اور خبر ایکسپریس نیوز کی دیکھ لیجئے گا کہ IMF کی شرائط پر کھاد فیکٹریوں کے لیے رواں گیس مہنگی کرنے کا فیصلہ۔ پہلے ہی کسانوں کا کوئی حال نہیں ہے، گیس مزید مہنگی کریں گے تو کھاد مہنگی ہوگی تو باقی معاملات ہیں۔ لیکن چلیے، عمران خان تو اس سلسلے میں شاید فکس ہو جائیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔